अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत 275 से लेके 279 तक करेंगे। शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व बाद। पहले हम इसकी तिलावत सुनेंगे। يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आयात रिबा पढ़ रहे हैं। इसके एंड में हम लोग पहुंच चुके हैं। इसमें आज देखते हैं क्या पढ़ते हैं। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु, जो ईमान लाए हो, इत्तकुल्लाहा, डरो अल्लाह से, वज़रू, और छोड़ दो, मा बाकिया, जो बाकी रह गया, मिन रिबा, सूद में से, इन, अगर, कुंतुम, हो तुम, मोमिनीन, ईमान लाने वाले, इन लम, फिर अगर नहीं, तफ़अलू, तुम करो, फ़अज़नु, पस ऐलान जंग है, बिहर बिन, जंग का, फ़ाज़नु, इजाज़त है या ऐलान है, बिहर बिन, जंग का, मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, व रसूली, और उसके रसूल से की तरफ से, व इन तुम, और अगर तुम वापस लौटाओ, तौबा कर लो, वापस लौटाओ, फलाकुम, तो बस तुम्हारे लिए है, रऊसु, असल, अम्वालिकुम, तुम्हारे माल, ला तज़लिमूना, ना तुम जुल्म करो, वला तुज़लमून, और ना ही तुम पे जुल्म किया जाए। व इन काना, और अगर है, जू उसरतिन, तंगी वाला, फनाजीरतुन, तो मोहलत दो, इला मईसरा, एक वक्फे के लिए, आसानी के लिए। व अन, और अगर तसद्दकू, तुम सदका कर दो, खैरुल लकुम, ये बेहतर है तुम्हारे लिए, इन, अगर, कुंतुम, हो तुम, तालमून, तुम जानते, वत्तकू, और डरो, यौमन, उस दिन से, तुरजऊना, तुम लौटाए जाओगे, फी ही, इसमें, इल्लाह, अल्लाह की तरफ, सुम्मा, फिर, तुवफ़ा, पूरा पूरा दिया जाएगा, कुल्लु, हर, नफ्सिन, जान को, माँ, जो, का सबत, जो उसने कमाया, वहुम, और वो, ला युज़लमून, और वो जुल्म ना किए जाएंगे। इसमें ये कहा जा रहा है कि जो रह गया है रिबा, यानी अब आयत आ गई है, सब अल्लाह ने बता दिया है, तो फिर जो एक बंदा ले रहा था सूद, और अब जितना भी उसका रह गया उसको छोड़ दे। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनो, जो ईमान लाए हो, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, वज़रू, और छोड़ दो, माँ बकिया मिन रिबा, जो रिबा में से पहले तो लेते थे, काम करते थे, अब जो रह गया है ना, अब इस वक्त छोड़ दो, जो बाकी रह गया सूद, वो सूद छोड़ दो, इन कुंतुम मोमिनीन, अगर हो तुम मोमिनीन, ईमान लाने वाले। फ़इन लम तफ़अलू, अगर तुम ना करो, फ़इन, फिर अगर, लम, नहीं, तफ़अलू, फेल से है तफ़अलू, अगर तुम ये नहीं करोगे, तो फ़अज़नु,
تو پھر اجازت ہے یعنی اعلان ہے، بحرب جنگ کا، حرب ہوتی جنگ، من اللہ و رسول ہی، تو پھر اس کے اللہ اور اس کے رسول کے لیے ایک کھلی جنگ کا اعلان ہے اس شخص کے خلاف جو یہ سب کچھ سننے کے بعد بھی چھوڑ نہیں رہا۔ وَإِن تُبْتُمْ اگر تم چھوڑ دیتے ہو، رجع تم لوٹ آتے ہو، یعنی کہ جو سود تم چھوڑ رہے ہو، تو فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ، تو تم اصل اپنے مال لے سکتے ہو، یعنی فرض کرو 5 لاکھ کسی کے ساتھ لگائے ہوئے ہیں، تو اوپر سود آنا تھا 50,000 یا جتنا، تو وہ سود چھوڑ دو، لیکن اپنی جو اصل رقم تھی نا وہ لے سکتے ہو۔ لا تظلمون، نہ تم ظلم کرو، ولا تظلمون، اور نہ ہی ظلم کیے جاؤ، کہ نہ کوئی تم پہ ظلم کرے اور نہ تم کسی پہ ظلم کرو۔ یا اپنے اصل پیسے لے سکتے ہو، تو سود چھوڑا ہے نا، اصل پیسے لے لو، اگر اصل پیسے بھی چھوڑ دیتے وہ بھی چھوڑ دیتے تو پھر تمہارے پہ ظلم ہو جائے گا کہ اصل رقم ہی گئی اور سود بھی گیا۔ تو سود تو اللہ نے حکم دیا ہے چھوڑنے کا، لیکن اصل رقم لینے کا اختیار ہے کہ آپ اپنی اصل رقم لے لیں۔ اب اس کو تھوڑا کلیئر کر کے پھر آگے چلتے ہیں۔ یا ایھا الذین، اے لوگو، اب پہلی بات یہ ہے کہ ایمان والوں سے مخاطب ہو کے کہا جا رہا ہے، پہلی کیا چیز ہے، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو۔ تو اللہ تعالیٰ کا ڈر جو خوف ہوتا ہے وہ بھی کاموں کو آسان کر دیتا ہے، انسان کے لیے کچھ چھوڑنا ہے یا کچھ کرنا ہے اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلی جو شرط ہے اتقوا اللہ ہے، اللہ تعالیٰ سے ڈرو۔ وزرو، اور پھر دوسری بات کیا ہے، چھوڑ دو، ماں باقی ہے جو باقی بچ گیا، من ربا، ربا میں سے، سود میں سے، ان کن تم مومنین، اگر ایمان لا رہے ہو اس بات پہ تو پھر یہ کام کرو، اگر مومن ہی نہیں ہے پھر تو وہ نہیں کرے گا، اس کا ایمان نہیں ہے۔ اگر تم مومن ہو تو یہ کام کرو، چھوڑ دو جو بھی سود رہ گیا، پہلے ابھی تک جو کر رہے تھے وہ چل رہا تھا لیکن اب اس کو جو باقی رہ گیا وہ چھوڑ دو۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اگر تم نہیں کرتے، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو پھر اعلان ہے، اجازت ہے اس جنگ کی اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے، یعنی اللہ کی طرف سے اعلان جنگ ہے، اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اس شخص کے خلاف جو نہیں چھوڑتا، جو نہیں کرتا یہ کام۔ وَإِن تُبْتُمْ، اگر لیکن تم رجوع کر لیتے ہو، چھوڑ دیتے ہو، جو ابھی تک جو ہو گیا سو ہو گیا، اس کے بعد تو واپس لوٹتے ہو، تو فَلَكُمْ، پس تمہارے لیے، رؤوس اموالکم، اصل مال، رؤوس ہوتا ہے راس ہوتا ہے سر، رؤوس ہوتا ہے مین چیز، جو آپ کا اصل تھا نا، آپ کا اصل تھا نقد پیسے جو آپ نے دیے تھے وہ آپ لے سکتے ہیں، رؤوس اموالکم، اپنے اموال، لا تظلمون، نہ تم ظلم کرو، ولا تظلمون، اور نہ ہی ظلم کیے جاؤ۔ اس میں دیکھیں، اس میں زبر ہے اور اس میں پیش ہے، اس سے کتنا فرق چینج ہو گیا، لا تظلمون، نہ تم ظلم کرو گے، ولا تظلمون، کہ تم سے کوئی اور شخص کر رہا ہے، اس میں دیکھیں یہ مجہول ہو گیا، تظلمون، تم پہ کوئی ظلم، نہ تم ظلم کرو، نہ ہی ظلم کیے جاؤ، نہ ہی ظلم ہونے دو، ٹھیک ہے، اپنی اصل رقم لینے کے آپ حقدار ہو۔ وَإِن كَانَ، اور اگر ہو، ذو اسرتن، کوئی ایسا شخص ہے جو بہت تنگا ہے، اس کو ہاتھ وہ دے ہی نہیں سکتا، وَإِن كَانَ ذو اسرتن، جو بہت تنگی والا شخص ہے، فَنَظِرَةٌ، تو اسے مہلت دو، إِلَى مَيْسَرَةٍ، آسانی کی طرف، کہ اس کے وہ آسانی سے پیسے اس میں دے سکے، وَأَن تَصَدَّقُوا، اور اگر تم صدقہ کر دو، یعنی کہ وہ اتنا زیادہ وہ ہے ہینڈ ٹو ماؤتھ کہ وہ آپ کو پتا ہے دے ہی نہیں سکتا، پہلی بات تو یہ آپ مہلت دو کہ وہ دے سکے، جتنا بھی ٹائم اس کو آسانی سے دو کہ وہ آسانی سے تھوڑا تھوڑا کر کے دے دے، لیکن اگر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ دے ہی نہیں سکتا پیسے، تو پھر کیا کرنا ہے، پھر ان تصدقوا، تو صدقہ کر دو، اللہ کے نام پہ اس کو خیرات کر دو، خیر الکم، تو یہ بہتر ہے تمہارے لیے، ان، اگر کنتم، ہو تم، تعلمون، تم جانتے، اگر تم اس چیز کو سمجھ لو تو علم حاصل ہو جائے تو یہ چیز تم پہ بہتر، تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم وہ صدقہ ہی کر دو۔ یہ صدقہ اس وقت کرنا ہے جب بندہ بہت ہی دوسرا غریب ہے، بہت زیادہ وہ دے ہی نہیں سکتا، اسے کسی قسم کی حالات ہی نہیں ہے، پہلی بات یہ ہے کہ اس کو مہلت دینی ہے، وَنَاظِرَةٌ، مہلت دینا، إِلَى مَيْسَرَةٍ، ایک خاص آسانی تک کے لیے، ایک ٹائم کے لیے، تاکہ وہ پیسے دے سکے، وَأَن تَصَدَّقُوا، اگر تم خط صدقہ کر دو، خیر لکم، تو یہ بہتر ہے، ان کن تم، اگر ہو تم، تعلمون، تم علم رکھتے، اگر تم علم رکھتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کی یہ چیز میں حکمت ہے اور بندہ بہت مجبور ہے وہ دے ہی نہیں سکتا، تو پھر تم صدقہ کر دو، تو یہی تمہارے لیے بہتر ہے، یہ زیادہ بہتر ہے صدقہ کر دینا۔ وَاتَّقُوا، اور ڈرو، یومن، اس دن سے، ترجعون فیہ، جس میں تم لوٹائے جاؤ گے، ترجعون، تم لوٹائے جاؤ گے، فیہ، اس میں، الی اللہ، اللہ کی طرف، ثم، پھر، توفا، وہ پورا پورا دے گا، کلو، ہر نفس، جان کو، ماں، جو کسبت، جو اس نے کمایا، وہم، اور وہ، لا یظلمون، اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے۔ اب اس دن سے ڈرو جس میں تمہیں لوٹ کے جانا ہے، واتقوا، ڈرو، یومن، اس دن سے، ترجعون، رجا کرنا، لوٹنا، واپس جانا،
लौटाए जाओगे फी ही इसमें इल्लल्लाह, अल्लाह की तरफ। सुम्मा फिर तुवफ़ा, पूरा पूरा, यानी कुछ रखा नहीं जाएगा, पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। तुवफ़ा, पूरा पूरा, कुल्लु नफ्सिन, हर जान को, माँ का सबत, जो भी उसने कमाया, वहुम, और वो, ला युज़लमून, वो जुल्म नहीं किए जाएंगे। यानी जुल्म किसी और की तरफ से हो रहा ना, इसमें देखे ना, तुज़लमून, वला तुज़लमून, ना जुल्म किए जाओ, इसमें ला युज़लमून, वो जुल्म नहीं किए जाएंगे, यानी दूसरा कोई उन पर जुल्म नहीं करेगा, अल्लाह ताला की तरफ से जुल्म नहीं होगा उन पर। पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। जो यहाँ पे माल छोड़ा है, जो जो यहाँ पे किया है, तो उसका बदला सारा उस दिन मिल जाएगा। उस दिन जब वापस अल्लाह की तरफ जाना है, तो उस दिन अल्लाह ताला पूरा पूरा दे देगा। अब यहाँ ये ना सोचो कि मैं उसको मोहलत दे रहा हूँ, या मैंने अपना वो सूद छोड़ दिया, असल पैसे ले लिए। पहली तो शर्त ये थी, सूद छोड़ दो, असल पैसे ले लो। दूसरी ये थी, उसे मोहलत दो एक एक वक्त के लिए, ताकि वो पैसे अदा कर सके। और तीसरी आखिरी जो इंतहाई शक्ल थी, वो ये थी कि सदका कर दो। तब जो तीनों काम करने हैं, इसमें सारा अल्लाह ताला को पता है कि आपने क्या किया है, नियत क्या है। तो फिर इसका जो पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा, जुल्म नहीं किया जाएगा। सुम्मा तुवफ़ा, पूरा पूरा बदला दिया जाएगा, कुल्लु नफ्सिन, हर जान को, माँ का सबत, जो भी उसने कमाया, जो उसने नेकी कमाई, जो उसने किया, वो उसको पूरा पूरा बदला मिल जाएगा। वहुम, और वो, ला युज़लमून, वो जुल्म नहीं किए जाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखो कि जुल्म नहीं होगा, जो किया है मिलेगा हर सूरत। तो ये बहुत ज्यादा तकवीत के लिए ना। तो इसमें भी देखें, वाह जरूर अय्युहन्नास यौमा तुरजऊना फीह इलल्लाह, लोगो डरो उस दिन से जब तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे। वह हुआ यौमुल क़ियामा, और वो दिन है क़यामत का दिन। हैसु तअरदून अलल्लाहि लियुहासिबकुम, जब तुम अल्लाह के पास पेश किए जाओगे हिसाब किताब के लिए। फयुजाजी कुल्ला वाहिदिन मिनकुम बिमा अमला मिन खैर और शर दूना अय्यनालहु जुल्म, तो हर शख्स को बदला दिया जाएगा, और नेक अमल का और बुरे अमल का, खैर का भी बदला मिलेगा और शर का भी बदला मिलेगा, और उसको कोई भी जुल्म नहीं पहुंचेगा। फी हा फिल आयत इशारतुन इला अन अज्तनाब मा हर्रमल्लाहु मिनल मकासिब रबवा, इसमें इस चीज पे इशारा किया जा रहा है कि वो काम छोड़ दो, सूद वाले, जिससे अल्लाह ताला ने मना किया, उस कामों से इज्तनाब करो। तकमील लिल ईमान, ये ईमान की तकमील है। वहकूक़ुहु मिन अकामसलात व इताए ज़कात व अमल सालिहात, तो ये जो ईमान की तकमील के लिए ज़रूरी है कि ये काम छोड़ दिया जाए, और सालिहा अमाल किए जाएं, जिसमें है नमाज कायम करना और ज़कात अदा करना, व अमल सालिहात। ये इसके अलावा भी अमल सालिहात हैं। तकमील ईमान वहकूक़ुहु मिन अकामसलात, जो ईमान की तकमील के जो चीज़ें हैं, कौन सी हैं, हकूक कौन से हैं? अकाम सलात, पहला नमाज कायम करना, व ईता ज़कात, ज़कात देना, वो अमल सालिहात, और जो दूसरे भी काम चीजें बताए गए हैं, साले अमल, वो सारे, ये जब सारे करेंगे तो फिर वो क्या होगी, तकमील ईमान, ईमान की तकमील हो जाएगी। ठीक है। तो ये इसलिए है ना, अगर इनकुन तो मोमिनी, अगर ईमान वाले हो तो फिर ये सारे काम करने हैं। ठीक है। चलिए मैमूना, आ जाए, आप इसको तिलावत करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من ربا إن मिनर मिनर, كنتم मा बाकिया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन, यहाँ से पढ़े, वज़रू, بقي من الربا إن كنتم مؤمنين शाबाश, وإن لم تفعلوا फ़अज़नु, فأذنوا ये तीन दफा करें, فأذنوا بحرب तीन दफा करें, फ़अज़नु, فأذنوا फ़, فأذنوا ف- फिर, فأذنوا शाबाश, فأذنوا بحرب من الله बिहर, ورسوله बिहर बिन मिनल्लाहि, उसमें देखिए, ये इसमें ये है, उसमें जबर नहीं है, जी सुकून है, बिहर बिन मिनल्लाहि व रसूली। ठीक है। वफ करेंगे तो जी हम यहाँ पे ना वफ कर देंगे। अगर सल्ला है मलाना मलाएंगे तो फिर सारा इसको लंबा करना पड़ेगा, फिर ऐसे पढ़ेंगे, और रसूली ही, ऐसे। लेकिन आप वफ कर दें तो भी ठीक है। अच्छा, ये जब हमजा के ऊपर ये आता है ना, ये अलिफ के ऊपर ये छोटी सी हमजा आई हुई है, तो फिर इस पे झटका देना होता है, फ़अज़नु। ठीक है। और इसके ऊपर देखिए छोटा सा ये है गोल, तो इसको लंबा नहीं करना, फ़अज़नु बिहर बिम, ये ना दो जेर है और ये शद है, तो इस पे गुन्ना होगा, बिहर बिम मिनल्लाहि
व रसूलिही, ठीक है, यहाँ वफ कर देंगे। व इन तुब ये इसको भी आपने वो करना है, कलकला। तुम फलकुम रुऊसु अमवालिकुम ला तजलिमूना वला तुजलमून। ठीक है, दोबारा करें, शाबाश, यहाँ से। فإن لم ऊपर थी فإن لم हाँ, تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان तुजलमून। ذو تظلمون وإن كان ذو أسرة فنظرة إلى ميسرة इला इला وأن تصد إلى इला ميسرة मईसरा। फिर पढ़े 3 दफा। إلى إلى ميسرة إلى हम्म। ميسرة إلى हम्म। ميسرة وأن शाबाश। تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهو لا يظلمون यहाँ से पढ़े, वहुम। واتقوا أم، यहाँ से वहुम ला ثم युज्लमून। वहुम। जी وهم لا يظلمون शाबाश, ठीक है। अच्छा, थोड़ा सा यहाँ से थोड़ा सा किया था। बिहार बिम मिनल्लाहि। अब ये अल्लाह का नाम मोटा होगा, इससे पहले जबर है। अल्लाह के नाम से पहले अगर जबर या पेश हो तो फिर मोटा पढ़ते हैं। बिहार बिम मिनल्लाहि, ये 3 दफा करें। بحرب من الله ये ورسوله दोबारा करें, ورسوله फिर करें। فأذنوا بحرب من الله ورسوله शाबाश, फिर 1 दफा करें। فأذنوا بحرب من الله ورسوله शाबाश, ف... ठीक है। अच्छा, मुझे थोड़ा सा बताएं कि ये खिताब किया जा रहा है ईमान लाने वालों से। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, पहली बात क्या है? آمنوا इत्तकुल्लाह। اتقوا الله हाँ, اتقوا الله अल्लाह का डर, तकवा अख्तियार करो। फिर क्या मुतालबा किया जा रहा है? वो ये कि वज़ारू माँ बकिया मिन रिबा हाँ, वजरू। यानी कि वजरू का मतलब होता है हाँ, छोड़ दो। वजरू मा बकिया मिन रिबा, ये छोड़ दो। वजरू मा बकिया मिन रिबा इन कुंतुम मोमिनीन, अगर ईमान लाने वाले हो तो फिर ये छोड़ दो। और अगर नहीं छोड़ता तो फिर क्या है? ये भी आपने पढ़ा। फ़अज़नु बिहरबिन मिनल्लाहि व रसूलिhi हाँ, तो ऐलान जंग है अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से। फ़अज़नु बिहरबिम मिनल्लाहि व रसूली। ठीक है, इसके बारे में प्रैक्टिस करनी है आपने। 20 दफा ये आयतें पढ़नी है यहाँ से यहाँ तक। अच्छा, अब फिर अगर जी वापस वो आ जाता है तो फिर क्या है कि अगर सूद तो छोड़ दिया है, क्या अपना असल माल ले सकते हैं? जी इन तुम फलकुम रुऊसु अमवालिकुम हाँ, ये है रऊसु अमवालिकुम, ये है असल माल। असल माल हम ले सकते हैं। क्यों? इसका आगे ला ये ला। तज़लिमून वला तुज़लमून हाँ, ना तुम जुल्म करो और ना ही खुद पे जुल्म होने दो। ठीक है, ना ही जुल्म करो और ना ही हम्म, जुल्म किए जाओ। वह इन काना जु उसरतिन, अगर वो हो बहुत तंगी वाला तो फिर क्या करें? ज़ू उसरतिन फनज़िरतुन नाजीरतन। इल्ला मयसरा इल्ला नहीं है, देखिए फनज़िरतुन शर्त नहीं इल्ला है ऊपर। हाँ अच्छा इला, जी इला इला मईसरा इला सही फनाजीरतुन, फनाजीरतुन इला फनज़िरतुन मईसरा। तो उसे मोहलत दो, एक मतलब सहूलत दो, एक टाइम तक के लिए। फनाजीरतुन इला मईसरा, आसानी से, जिसमें वो दे सके। मई यूसर से है ना, आसानी, कि उसको मोहलत दो आसानी की तरफ, यानी आसानी से उस टाइम पीरियड में वो दे जाए। लेकिन अगर वो नहीं दे सकता तो फिर क्या करे? अन तसद्दकु, सदका कर दे। जी ठीक है, तो खैरुल लकुम, ये बेहतर है। इन कुंतुम तालमून, अगर तुम जानते हो। तो फिर जब ये उस पर वो तो नहीं हो गया, जुल्म तो नहीं हो गया कि उसने सारा कुछ दे ही दिया, सदका कर दिया। हम्म। जुल्म तो नहीं हुआ हाँ, यही ना, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा बत्तकू यौमन, डरो उस दिन से, तुरजऊन फीही इलल्लाह, कि जब तुम लौटाए जाओगे अल्लाह की तरफ। सुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत, उस दिन पूरा पूरा दे दिया जाएगा हर जान को, मा कसबत, जो उसने कमाया।
وہم اور وہ لا یظلمون اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے. ظلم نہیں ہوگا. یہ اگر اس نے اس طرح کیا نہیں کی تو اسے قیامت والے دن اس کا بدلہ مل جائے گا پورا پورا. ہر شخص کو اس کا پورا پورا بدلہ ملے گا. اور اس میں پورا بدلہ شر میں بھی ہے خیر میں بھی ہے. جس نے خیر کی ہے اس کو خیر کا بدلہ ملے گا اور جس نے شر کیا اس کو شر کا بدلہ ملے گا. لیکن ظلم کسی پہ بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اب آپ تلاوت سنیں. میں شروع سے یہ لگا دیتی ہیں آپ سنیں اور پھر ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں. یہ یہاں سے ہماری آیات ربا ختم ہو جائیں گی. یہاں سے شروع ہو رہی پورا پیج یہ سود کی آیات کے اوپر ہے. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله
إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.